अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफ़ाम गौरी और मेरी ये तहरीर है उसका नाम जो चंडीगढ़ में रहती है और ख़ुद को लाहौर वाली एमी कहती है। इस तहरीर का उन्वान भी इसी मुनासबत से है, लाहौर वाली एमी के नाम। मैं पिछले एक हफ़्ते से एमी को ख़त लिखने का सोच रहा हूँ। वही एमी जो माझे के उस पार चंडीगढ़ में रहती है और ख़ुद को लाहौर वाली एमी कहती है। एमी भी अजीब रूह है। पिछले 3 सालों से लाहौर डाकघर के नाम चिट्ठियाँ लिख रही है। मैंने जब एमी को पहली बार देखा तो मुस्कुराहट से मेरे होंठ बाएं जानिब को अंदर दब गए। एमी हर तीसरा लफ्ज़ होंठों को दाहिनी तरफ से दबाकर बोलती थी। उसने जब अहमद फराज का एक मशहूर शेर पढ़ा, किस किस को बताएंगे जुदाई का सबब हम, तो मुझसे खफा है तो ज़माने के लिए यहाँ, तो बेइख्तियार मेरी तवज्जो उसकी आंखों की जानिब मबजूल हो गई और मैं दिल में फराज का शेर पढ़े बिना ना रह सका। उसकी आंखों को कभी गौर से देखा है फराज, रोने वालों की तरह जागने वालों जैसी। वो जर्द रंग में मलबूस पंजाबी, अंग्रेज़ी और हिंदी मिली उर्दू में बात कर रही थी। जब वो हाथ चलाकर बात करती तो तवज्जो बेइख्तियार उसके मेहंदी रंगे हाथों पर चली जाती थी। जब उसने अपने मादरी लहजे में कायदे आज़म को कैदे आज़म कहा तो मैं चाह कर भी मुस्कुरा न सका। जब उसने अपने डाकघर के नाम लिखी चिट्ठियों का जिक्र किया तो मैंने उसी लम्हे एमी को ख़त लिखने का इरादा कर लिया था। मगर एक बात मुझे अभी तक ऐसा करने से माने रख रही है। मैं एमी के पते से वाकिफ़ नहीं हूँ और मैं चंडीगढ़ के डाकघर के नाम ख़त लिखना नहीं चाहता। मैं महज एक इमारत को मुखातिब नहीं करना चाहता। मैं एमी को ख़त में लिखना चाहता हूँ कि उसने मेरे अंदर बहुत सी ऐसी ख्वाहिशात को जगा दिया है जिनसे अनगिनत मोहब्बतें लिपटी हैं। इससे पहले मुझे सिर्फ़ और सिर्फ दिल्ली देखने की आरज़ू थी और कुछ नहीं तो मैं एक बार हज़रत गालिब और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार पर हाज़िरी देना चाहता था। मगर अब मैं जी भर कर दिल्ली में घूमना चाहता हूँ। मैं अब अमृतसर देखे बिना नहीं मरना चाहता। वही अमृतसर जिसके रामबाग महल में फ़कत जिस्म है और इस जिस्म की रूह लाहौर शालामार बाग में है। मैं एमी को बताना चाहता हूँ कि अमृतसर के एक गांव जगदेव कला में मेरे नाना बू रहा करते थे। जब से उसने लाहौर में अपने दारजी के गांव का जिक्र किया है तब से मुझे जगदेव कला बड़ी शिद्दत से याद आने लगा है। वही जगदेव कला जहाँ महाराजा रंजीत सिंह गुलाब कौर को ब्याहने गया था, जहाँ बाबा हाशिम शाह ने सस्सी पुन्नू का किस्सा लिखा। उस गांव में एक ऐसी घोड़ी थी जो ढोल की आवाज़ सुनकर मदहोश हो जाती। वो ढोल की थाप पर नाचती, झूमती। जब कोई उस पर काबू पाना चाहता तो वो जोरावर हो जाती। जब कोई उसे हथियाना चाहता तो वो उसे पटक देती। वो घोड़ी मेरे नाना की थी। हमने जब बचपन में नाना बू से उसकी बातें सुनी तो मुझे उससे मोहब्बत हो गई। जब हमने सुना कि वो उसे अपने साथ लाहौर नहीं ला सके तो दिल ज़ख्मी होकर रह गया। आज एहसास हुआ कि वो घोड़ी मेरी सबसे पहली मोहब्बत थी और उसके हिजरत न करने का ज़ख्म मोहब्बत में मिलने वाला मेरा पहला ज़ख्म था। आज इतने सालों बाद तुमने उस ज़ख्म को फिर से हरा कर दिया है एमी। उसी गांव की किसी पगडंडी पर मेरे नाना वो एक बार बेहाल भागे जा रहे थे। उस पगडंडी पर एक बुजुर्ग बैठे कोई अजीब सा विर्त कर रहे थे। नाना बू ने एक लम्हे रुक कर सुनना चाहा। बाबा जी टुर गए ने ते माई रोंदी है, बुजुर्ग सर झुकाए बोल रहे थे। नाना बू को बुजुर्ग की बात समझ ना आई। बाबा जी टुर गए ने ते माई रोंदी है, बुजुर्ग ने फिर वही अल्फाज दोहराए। नाना बू ने बुजुर्ग की बात पर गौर करना मुनासिब न समझा। उन्हें हकीम को बुला कर लाना था क्योंकि उनका छोटा भाई बीमार था। मगर फिर किसी ने पीछे से पुकार कर कहा कि वापस आ जाओ, तुम्हारा भाई अब इस दुनिया में नहीं रहा। पगडंडी पर बैठा वो बुजुर्ग गायब था। क्या एमी तुम बता सकती हो कि वो पगडंडी अब भी सलामत है? मैं एमी को खत में दिल्ली से अपनी मोहब्बत बारे भी लिखना चाहता हूँ। मैं उसे बताना चाहता हूँ कि मुझे दिल्ली और लाहौर एक जैसे लगते हैं। दोनों तरफ मसाजिद, मकाबिर, किले, बागात, मज़ारात, अजायब घर, गलियाँ, खिड़कियाँ, दरवाजे, सब कुछ तो एक जैसा है। दिल्ली भी कई बार उजड़ी है, लाहौर पर भी बैरूनी हमलावर काबिज रहे हैं।
میں جب بھی دہلی گیٹ لاہور سے گزرتا ہوں تو مجھے لگتا ہے جیسے میں دلی میں داخل ہو رہا ہوں۔ میں ایمی کو بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے دہلی کے بجائے دلی کہنے میں زیادہ راحت محسوس ہوتی ہے۔ میں نے ابدال بیلا کا ایک ناول صرف اس لیے خریدا تھا کہ اس کا نام دہلی کی ارجمند بانو ہے۔ مجھے علی اکبر ناطق سے ہزار اختلافات ہیں، مگر اس کا افسانہ دہلی کا مرکب بہت پسند ہے۔ فیروز دہلوی نے بالکل صحیح کہا ہے، بے شک دلی کی مثال ایک موتی کی سی ہے، باقی شہر نرے سیب ہے۔ میں دلی میں داخل ہو کر سب سے پہلے حضرت غالب کے مزار پر دعا اور حضرت نظام الدین اولیاء کے مزار پر سلام پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میں انڈیا گیٹ پہ کھڑے ہو کر جنگ عظیم اول کے شہیدوں کو یاد کرنا چاہتا ہوں۔ 4 سجدے مجھے دلی کی جامعہ مسجد میں بھی ادا کرنے ہیں۔ علامہ اقبال کی نظم مسجد قوت اسلام مجھے قطب مینار سے ملکہ مسجد کے صحن میں کھڑے ہو کر باآواز بلند پڑھنی ہے۔ دلی پہنچ کر میں جامعہ ملیہ اسلامیہ کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ کچھ دیر مجھے دلی کے کسی باغ میں بھی بیٹھنا ہے۔ اگر ممکن ہو تو میں کناٹ پیلس میں گرودوارہ بنگلہ صاحب بھی جانا چاہوں گا، اور میں نے پڑھا ہے وہاں دلی میں ایک معبد کمل بھی ہے جہاں تمام مذاہب کے لوگوں کو جانے کی آزادی ہے۔ کیا میں یہ سب مقامات دیکھ پاؤں گا ایمی؟ دلی کے بارے میں بہت سونا لکھا ہے، مگر جو حضرت غالب لکھ گئے ہیں وہ ابھی تک کسی نے نہیں سمجھا۔ میرا خیال ہے دلی کے ہر ایک مکان پر، ایک ایک مکین پر حضرت کا کوئی نہ کوئی شعر صادق آتا ہے۔ کاش کہ میں دلی میں کچھ عرصہ ٹھہرتا تو اس کی ایک ایک جگہ کی تفہیم حضرت کے اشعار سے کرتا۔ بجا کہا ہے کسی نے کہ دلی ایک شہر، ایک نگر، ایک دیار، ایک علاقہ نہیں، ایک احساس ہے، ایک کیفیت ہے جو ہر اس ذی نفس پر طاری ہو سکتی ہے جو اپنے شاندار ماضی پر فخر کرتا ہے، اور مجھ پر یہ کیفیت بارہا طاری ہو چکی ہے۔ بس ایک جگہ مجھے دلی کا نام اچھا نہیں لگتا، ہنوز دلی دور است۔ میں ایمی کو لاہور آنے کی دعوت بھی دینا چاہتا ہوں۔ میں اسے کہنا چاہتا ہوں کہ جب وہ لاہور آئے گی تو میں اسے موٹر سائیکل پر سارا شہر دکھاؤں گا۔ جہاں جہاں وہ جانا چاہے گی میں اسے لے کر جاؤں گا۔ پھر جتنی چاہے وہ جیلانی پارک کی مٹی لے لے، جیلانی پارک جسے ہم ریس کورس کہتے ہیں۔ چاہے تو راوی کا سارا پانی اپنی اوک میں بھر لے، راوی ایک بار پھر جناب سے پانی مانگ لے گا۔ بھگت سنگھ، راج گرو، سکھدیو کے نعروں کی گونج اپنے کانوں سے خود آ کر سننے کی کوشش کرے۔ ان نعروں میں اتنی آوازیں شامل ہو چکی ہیں کہ اب محض شور سنائی دے گا۔ ہاں البتہ اس کے دارجی کے گاؤں کا کوئی بزرگ شاید اب بھی قید حیات ہو، جس کا شفقت بھرا ہاتھ اب بھی ایمی کے سر کا منتظر ہو۔ رہی بات نور جہاں کی غزلوں اور لوک گیتوں کی، تو وہ اب بھی جوان ہیں۔ انہیں آ کر سنیں کہ وہ انسنے رہ رہ کر کہیں بوڑھے نہ ہو جائیں۔ علامہ اقبال کی قبر سے جتنے چاہے پھول چن لے، اور ان پھولوں کو بے شک اپنی لائبریری کی ہر ایک کتاب میں رکھ لے۔ اور ٹھیک سنا ہے اندرون لاہور کی گلیوں کے بارے میں، آزمانے سے پہلے نکاح کی گنجائش کو ذہن میں رکھے۔ ایمی کو لاہور خود آنا پڑے گا کہ میں خط میں اسے داس کلچے کا ذائقہ نہیں سمجھا پاؤں گا۔ لاہور کے چکڑ چھولے بھی شاید ایمی کو کہیں نہ مل سکیں۔ اور پھر اندرون لاہور میں گرو رام داس کا جنم استھان بھی تو ہے، ایک سنہری مسجد بھی ہے جہاں ایمی چاہے تو ماتھا بھی ٹیک سکتی ہے کہ یہ مسجد کچھ عرصہ گرودوارہ بھی رہ چکی ہے۔ میں ایمی سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ لاہور آ کر بس جگہوں کے نام لیتی جائے، میں اسے ہر مقام دکھاؤں گا، ہر جگہ کی کہانی سناؤں گا، اور پھر آخر میں ہم دونوں پاک ٹی ہاؤس میں بیٹھ کر ایک دوسرے سے اپنی تحریریں بانٹیں گے، اور پھر وہیں بیٹھ کر میں ایمی کو پطرس کے مضمون سے اقتباس سناؤں گا۔ کہتے ہیں کسی زمانے میں لاہور کا حدود اربہ بھی ہوا کرتا تھا، لیکن طلباء کی سہولت کے لیے میونسپلٹی نے اس کو منسوخ کر دیا ہے۔ اب لاہور کے چاروں طرف بھی لاہور ہی واقع ہے، اور روز بروز واقع تر ہو رہا ہے۔ ماہرین کا اندازہ ہے کہ 10-20 سال کے اندر لاہور ایک صوبے کا نام ہوگا جس کا دارالخلافہ پنجاب ہوگا۔ اگر میں یہ سب ایک خط میں لکھ کر چندی گڑھ ارسال کر دوں اور پتے کی جگہ لکھ دوں چندی گڑھ میں لاہور والی ایمی کو ملے،
تو کیا یہ اسے مل جائے گا؟ اور اگر مل جائے تو کہیں اسے یہ خط کھلا ہوا تو نہیں ملے گا؟ بہت شکریہ.